साबिक मुशीर डोनाल्ड ट्रंप साजिद तारड़ साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनको भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। साहिब साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। एक तो डोनाल्ड ट्रंप का किरदार इस पूरी जंग में आप क्या समझते हैं कि कैसा रहा? एक तरफ तो वो बात कर रहे थे कि अमन के सफ़ीर के तौर पर कि अमन वो दुनिया में कायम करना चाहते हैं, फिर हमने ये देखा कि फ़ौरी तौर पर उन्होंने पैंतरा बदला और फिर ईरान के ऊपर उन्होंने अटैक भी कर दिया, और अब एक बार फिर वो इस चीज़ का क्रेडिट लेने जा रहे हैं कि जंग बंदी मुआहिदा वो करवा रहे हैं। तो मजमूई तौर पर कैसा किरदार रहा डोनाल्ड ट्रंप का, और आप क्या समझते हैं कि ये जो अब सीज़ फायर हुआ है इससे मशरिक़ वस्ता में अमन आएगा? साई साहब देखिए, मैं अभी कई चीजों पे रिसर्च कर रहा हूँ, लेकिन एक जो परसेप्शन यहाँ पे आज मौजूद है कि अगर डोनाल्ड ट्रंप साहब ये हमला ना करते तो इजराइल ने हमला करना था। यहाँ पे कुछ शवाहिद मिल रहे हैं कि इस हमले से कुछ देर पहले बीबी नेतन्याहू का फोन कॉल आई थी कि अगर ये 2 वीक्स आर टू लॉन्ग, अगर आप हमला नहीं करेंगे तो हम हमला करेंगे, तो उससे हो सकता है कि मजीद बड़ा एक जानी नुकसान होता। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप साहब ने, मैं समझता हूँ कि आज दोनों पार्टीज को फेस सेविंग दी है और दुनिया को तीसरी आलमी जंग से बचाने की कोशिश की है। देखें, मैं 2015-16 से डोनाल्ड ट्रंप साहब के साथ हूँ। वो बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड हैं अपनी लेगेसी में कि अपनी लेगेसी एज अ यूनाइटर, एज अ पीस मेकर जो है वो छोड़ के जाएं। लेकिन देखें, कोशिशें हैं, जब से आए हैं कई चीजें उन्होंने इनहेरिट की हैं। पिछले 12 साल की वीक फॉरेन पॉलिसी की वजह से दुनिया का बैलेंस खराब हो चुका था। इजराइल, भारत, रशिया और चाइना सारे वीक फॉरेन पॉलिसी का फायदा उठाते रहे हैं। ये सारी चीजें डोनाल्ड ट्रंप साहब ने इनहेरिट की है, ये उन्होंने खुद शुरू नहीं की, और कोशिश कर रहे हैं मुसलसल कि दुनिया तीसरी आलमी जंग की तरफ जाने की बजाय ट्रेड में आगे जाए, बजाय कि जंगों में आगे जाए। सही। साजिद साहब, तो ये जो डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर फिजाई हमला किया था, ये उसी उनकी पीस वाली पॉलिसी का हम एक हिस्सा समझे? क्योंकि इस हमले पे खुद रिपब्लिकन्स बहुत तनकीद कर रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप को कि ये नहीं करना चाहिए था। इवन बिल क्लिंटन कहते हैं कि हमें तो ऐसी जंग का हिस्सा ही नहीं बनना चाहिए जिसमें हमारा कोई फायदा ना हो। देखिए, यहाँ पे मुख्तलिफ किस्म की इस वक्त जो है चैटर्स वाशिंगटन डीसी के अंदर चल रहे हैं। डेमोक्रेट पार्टी का मसला ये है कि वो कहते हैं कांग्रेस से नहीं पूछा गया, लेजिस्लेटर्स को एतमाद में नहीं लिया गया। दूसरी तरफ नजर आ रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ना सिर्फ रशिया यूक्रेन जंग से फ्रस्ट्रेटेड हैं, बल्कि उनको खदशा था इस चीज का, और आज भी खदशा है कि कहीं हालात हाथ से निकल कर तीसरी आलमी जंग की तरफ ना जाएं। अगर देखा जाए तो जिस तरीके से चीजें डेवलप होती नजर आ रही हैं, हरमूज को ब्लॉक करना, दुनिया के अंदर इन्फ्लेशन का तूफान आना, और अगर इस जंग पे इजराइल और ईरान मजीद आगे बढ़ते तो कई दूसरे कंट्री लपेट में आने का खदशा था। यहाँ पे जिस तरह जो वाशिंगटन डीसी के अंदर जो एक और चैप्टर है देखा जा रहा है इस पार्ट ऑफ द डिस्कशन कि ये हमला वाज अनदर मूव फर्दर टुवर्ड्स द पीस कीपिंग, ताकि इस चीज को यही रोका जा सके, बजाय इजराइल मजीद तबाही और जानी नुकसान करता उस रीजन में और ईरान में। तो इस पे यहाँ पे लोग ये भी समझ रहे हैं कि दिस अटैक ऑन ईरान, बता के ईरान को अटैक किया था, उन्हें कहा था कि यहाँ कम से कम जानी नुकसान हो सके। तो दो मुख्तलिफ इसके जो वर्जन सामने आ रहे हैं। कुछ लोग कहते हैं कि तीसरी आलमी जंग में, और दूसरा यहाँ पे एक वैलिड पॉइंट ये है कि इजराइल की बहुत पुरानी ख्वाहिश थी कि अमेरिका इन्वॉल्व हो मिडिल ईस्ट की जंग में और उनकी जंग अमेरिका लड़े। अब बहुत ज्यादा प्रेशर है, डिफरेंट साइज से डिफरेंट किस्म के सिनेरियोज समझ के सामने आ रहे हैं। लेकिन आज मेरे ख्याल में हमें शुक्र अदा करना चाहिए कि सीज फायर हो चुका है और तीसरी आलमी जंग जो है वो रुक चुकी है, उसका खतरा अभी कुछ अरसे के लिए टल गया। अच्छा साई साहब, मैं आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए ये सवाल आपसे करना चाहूँगा, चूँकि आपने एक तवील अरसा डोनाल्ड ट्रंप साहब के साथ गुजारा है, 2015 से आप उनके मुशीर रहे हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप की इट्सेल्फ अपनी ज़ाती राय क्या है? चूँकि एक तरफ तो हम उनका देखते हैं किरदार जो वो अमरीकी सदर हैं, अमरीकी सदर के होते हुए उनके ऊपर ज़ाहिर है प्रेशर्स भी हैं, सबको साथ लेकर भी उनको चलना है, फिर उस तरह के फ़ैसले करने हैं। क्या उनकी ज़ाती ज़िंदगी में कैसे हैं? ज़ाती राय उनकी क्या है? अमन के हामी हैं या फिर एग्रेसिव ज़्यादा हैं, यानी कि दुश्मन को बातचीत के ज़रिए कायल करने के हामी हैं, या फिर दुश्मन को ताकत के ज़रिए दबाने के हामी हैं? वो उनकी ज़ाती राय क्या है? चूँकि आपने बहुत करीब से उनका मुशाहिदा किया है,
تو آپ اس کے اوپر بہتر روشنی ڈال سکتے ہیں؟ دیکھیں، میں 2015 سے میں نے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی 3 کیمپینز میں بھرپور حصہ لیا. میں نے ان کے ساتھ ٹریول کیا، ان سے کویسچنز کیے تاکہ ان کا مائنڈ سیٹ سمجھنے کی کوشش کی جائے. میں واحد ایک پاکستانی ہوں. 2020 کی کیمپین میں جب انہوں نے الیکشن لوز کیا، ان کی ویب سائٹ کے اوپر میری تصویر اور میرا انٹروڈکشن تھا. میں بہت سمجھنے کی کوشش کی. جو میں ایک فرم چیز بتانا چاہتا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جانی نقصان کسی بھی فرد، کسی بھی انسان کی جو زندگی ہے اس کو اس کے لیے بڑے سینٹیمنٹ ہے ان کے لیے. وہ کہتے ہیں کہ جنگوں کے اہداف جو ہیں وہ ٹیرف اور ٹریڈ سے حاصل کرنے چاہیے بجائے کہ جنگیں لڑی جائیں. اور دوسرا ایک بزنس مین ہے، وہ اکانومی اور ٹریڈ کی امپورٹنس کو سمجھتے ہیں. میں اس کا ایک ثبوت آپ کو دینا چاہوں گا کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جب سے پاکستان بھارت جو واقعہ ہوا 10 مئی کا، اس کے بعد 12 دفعہ ذکر انہوں نے کیا پاکستان بھارت کے سیز فائر کا، لیکن ساتھ وہ ٹریڈ کا حوالہ دیتے رہے. ہمیشہ کہتے رہے ہیں کہ بموں کا ٹریڈ نہ کریں، پروڈکٹس کا ٹریڈ کریں. تو میں بالکل یہ سمجھتا ہوں. اور دوسرا میں بڑے باوثوق کہہ سکتا ہوں اعتماد کے ساتھ کہ وہ دنیا میں اپنی لیگسی ایز اے پیس کیپر پریزیڈنٹ چھوڑنا چاہتے ہیں بجائے کہ کسی نئے کانفلکٹ میں وہ جائیں. لیکن آج مجھے کئی دفعہ بڑا افسوس ہوتا ہے کہ انہوں نے کئی مسائل، کئی جو کانفلکٹس ہیں انہیرٹ کیے ہیں. 12 سال کی ویک فارن پالیسی کو 6 مہینے 4 مہینے کے اندر فکس کر لینا، اٹ از ناٹ دیٹ ایزی. اور میں دیکھتا ہوں کئی دفعہ وہ فرسٹریشن کا اظہار کرتے ہیں. بالخصوص انہوں نے 1-2 دفعہ رشیا اور یوکرین کے حوالے سے فرسٹریشن کا اظہار کیا. تو ہی از ان اے ویری ٹف اسپاٹ رائٹ ناؤ اگر دیکھا جائے. اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ دنیا میں کوشش کریں گے کہ امن کو پروموٹ کریں کہ بجائے. ساجد صاحب، یہ اچھی بھی چیز ہے. اس چیز کا ہم نے مظاہرہ تب دیکھا تھا جب پاکستان اور انڈیا کا مسئلہ ہوا تھا. بہترین ثالثی کا کردار انہوں نے ادا کیا. یہ فرمائے گا، اس دفعہ بہت سارے حلقے یہ کہتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ ایران کو سمجھنے میں شاید تھوڑی سی غلطی کر گئے ہیں، مس کیلکولیشن کر گئے ہیں، کہ وہ سمجھتے تھے کہ ایران کی طرف سے کوئی ریئیکشن نہیں آئے گا. لیکن گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ دوحہ میں جو ہوا اس کے بعد جو ہے قطر کو درمیان میں انوالو کیا گیا. دیکھیں، پاکستان بھارت کا جو مسئلہ ہے، آپ دیکھیں انہوں نے اپنے پہلے 4 سال کے اندر بھی ثالثی کی آفر کی تھی. اور کس طریقے سے آج بھی بھارت ان کے انفلوئنس کو اور ان کے اس انوالومنٹ کو ریکگنائز کرنے سے قاصر ہے، جو کہ ایک افسوس کی بات ہے. اور انہیں اس کی پرائس پے کرنا ہوگی ان فیوچر میں، چاہے ٹیرف کے حوالے سے، جیسے ٹریڈ کے حوالے سے، اور جس طریقے سے انہوں نے پچھلے دنوں ایپل کو منع کیا ہے کہ یو وانٹ بلڈ دا پلانٹ ان انڈیا. تو آپ دیکھیں، اس وقت اگر دیکھا جائے تو بھارت ایک ایسا کنٹری ہے جو ہواؤں کے رخ میں کو سمجھنے سے قاصر ہے. وہ امریکہ اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے مائنڈ سیٹ کو سمجھنے سے ابھی تک قاصر ہیں. وہ اپنے فارن پالیسی کو ریوائز نہیں کر رہے. بھارت آج آئسولیٹڈ ہے اس ریجن کے اندر، چاہے وہ بنگلہ دیش ہو، نیپال ہو، پاکستان، چائنا، تو آئسولیشن ہے وہاں. اب تو میرے خیال میں ایران سے بھی انہوں نے ریلیشن شپ خراب کر لیے ہیں. چاہ بہار انہوں نے بہت زیادہ انویسٹمنٹ کی وہاں پہ، لیکن اس جنگ میں کوئی ان کی سٹیٹمنٹ نہیں آئی ان کی طرف سے. دوسرا، اس چیز کو بتانا ہوگا کہ انہوں نے امریکہ کو اپنی ایئر سپیس بھی یوز کرنے کی اجازت دی ایران کے حوالے سے. تو میرے خیال اس ریجن کے اندر دیکھا جائے تو بھارت آئسولیٹڈ ہے، اور پاکستان اس خطے کے اندر ایک نئی پاور بن کے ابھر رہا ہے، جو نہ صرف آربیٹریشن ثالثی میں کردار ادا کرے گا بلکہ ٹریڈ کے اندر بھی. سی پیک پاکستان اور افغانستان جائے گا. اور میرا خیال ہے امریکہ اور فارن پالیسی پاکستان اور چائنا کو اس ریجن میں یہ گنجائش دیں گے کہ پاکستان نہ صرف ٹریڈ انجوائے کرے بلکہ پاکستان ایک رول ادا کرے گا امریکہ اور چائنا کو قریب لانے میں بھی. جی سر صاحب، یہ تو پاکستان اور امریکہ کے حوالے سے نا جو میرا سوال کا دوسرا حصہ تھا کہ بہت سارے حلقے یہ کہتے ہیں کہ صدر ٹرمپ ایران کو اس دفعہ سمجھنے میں تھوڑی سی انہوں نے غلطی کی ہے، کہ انہیں لگ رہا تھا کہ شاید اتنا ورڈز ریئیکشن آئے گا نہیں جتنا ایران کی طرف سے دیا گیا. کیا ایسا ہی ہے؟ بالکل، میں بالکل آپ کی اس بات سے ایگری کروں گا. نہ صرف ڈونلڈ ٹرمپ صاحب پورے طریقے سے کیلکولیٹ نہیں کر پائے بلکہ اسرائیل بھی کیلکولیٹ نہیں کر پایا. اس دفعہ دیکھا جائے تو ان کا ڈوم جو ہے ایئر ڈیفense سسٹم اتنا جو کارگر جو ہے وہ ثابت نہیں ہوا. ان کے ایئرپورٹس نشانہ بنے، ان کے پاور پلانٹ نشانہ بنے. آج بہت بڑی تعداد جو ہے اسرائیلی شہریوں کی وہ ٹینٹوں میں بیٹھی ہے. بہت زیادہ لوگ جو ہیں شیلٹرز میں ہیں.
तो मेरे ख्याल में कई नई चीजें जो दुनिया है उसने सीखी हैं। ईरान ने भी कई नई चीजें सीखी हैं कि उनके दोस्त कौन हैं, दुश्मन कौन हैं। मेरे ख्याल में फ्यूचर में ये दोनों कंट्रीज इजराइल और ईरान और बहुत जरूरी है साजिद साहब ये समझने में कि आपका कौन सा दोस्त गुड टाइम फ्रेंड है और कौन सा ऐसा दोस्त है जो कि आपके मुश्किल वक्त में आपके साथ खड़ा होता है। बेहद शुक्रिया, आप समाज से गुफ्तगू कर रहे थे